बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यिदिना मौलाना मुहम्मद व अला आलि सय्यिदिना मौलाना मुहम्मद अस्सलातु वस्सलामु प्यारे भाइयों दोस्तों, अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज का हमारा मौजू है कि क्या जो बंदा रोकर दीन इस्लाम की या वैसे रोए, क्या उसके रोने को हम सच की दलील मान लें, उसको सच्चाई वाला मान लें, उस बात को सच्चा मान लें कि वो रो रहा है, आंसू बहा रहा है। इस पर हमने बात करनी है। और ऐसा बंदा जो झूठ बोले और एक आधी बात सच्ची भी करे तो क्या उसके पीछे चलना चाहिए कि नहीं चलना चाहिए, ये मैं आपको नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की 2 हदीसें हैं उससे ये बात को वाज़ेह करूँगा। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस मुबारक है, इसे अल-बदाया वल नहाया में अरबी जुज़ 1 जिल्द 2 सफ़ा 271 दारुल हदीस कहरा तरीह इब्न कसीर उर्दू जिल्द 1 जुज़ 2 सफ़ा 570 नफीस एकेडमी कराची दुरे मंशूर जिल्द 1 सफ़ा 17 हुलियातुल औलिया जिल्द 3 सफ़ा 340 पर यह हदीस मौजूद है। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इरशाद फरमाते हैं कि शैतान जो है ना, ये 4 बार रोया है। कितनी बार रोया है? 4 बार। इस हदीस से ये साबित है कि शैतान भी रोते हैं और किसी के रोने पे उसकी ये दलील नहीं बना सकते कि ये सच्चा है। अगर ये दलील बनाएंगे तो फिर शैतान जब रोया है तो उसके रोने पे हम ये कहेंगे कि ये सच्चा है, ये नहीं है, क्योंकि वो रोया किन बातों पे है। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं जब अल्लाह ताला ने उस पर लानत भेजकर उसको लानत भेजी उस पर, उस वक़्त वो रोया। फिर जब अल्लाह ताला ने उसे जन्नत से निकाल कर ज़मीन पे फेंका उस वक़्त वो रोया। फिर नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब पैदा हुए तो फिर उस वक़्त रोया। अब देखें कि वो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पैदा होने पे रो रहा है, खुशी के मौके पे वो रो रहा है। इसका मकसद है कि शैतान के रोने पे नहीं जा सकते हम, क्योंकि अगर शैतान के रोने पे जाएंगे वो तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पैदाइश पे रो रहा है। फिर ये सूरत फातिहा शरीफ जब उतरी तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं सूरत फातिहा शरीफ के उतरने पर भी वो रोया। और ये मुसलमानों की नमाज, हर नमाज के अंदर सूरत फातिहा शरीफ पढ़ी जाती है। और ये पूरे कुरान पाक के अंदर जितने अलूम हैं वो सारे के सारे सूरत फातिहा शरीफ के अंदर है। ये इतनी बड़ी सूरत फातिहा शरीफ है। तो शैतान जब इन मामलात पर होता है तो अगर कोई रोकर कोई बात करे तो उसका मकसद ये नहीं है कि वो सच्चा है, ये सच्ची दलील हमें नहीं बनानी चाहिए। और नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक दूसरी तीसरी में इरशाद फरमाया, हज़रत अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु ताला के हाँ एक रात को चोर आया तो हज़रत अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु ताला ने उसे पकड़ लिया और हज़रत अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु ताला ने उसे कहा कि मैं तुझे नहीं छोड़ूंगा, तू चोर है। उसने कहा मुझे छोड़ दो, मैं उसने जैसे भी अपनी जान छुड़ाई चला गया। तो सुबह नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह में हज़रत अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु ताला ने अर्ज़ की, या सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रात को एक चोर आया था, मैंने उसे पकड़ा और छोड़ दिया। तो मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु, फरमाया वो फिर आएगा। तो अगले दिन वो फिर आ गया। दूसरे दिन फिर हज़रत अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु ताला घर में चोरी करने आया तो हज़रत अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु ताला फिर पकड़ लिया। तो उसने अर्ज़ की, या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, हज़रत अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु ताला ने अर्ज़ की, या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वो रात को फिर आया था और उसने मिन्नतें समाजतें की और छोड़ दिया। हज़रत अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु ताला ने उसको छोड़ दिया, वो चला गया। तीसरे दिन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं वो फिर आएगा, तीसरे दिन फिर आएगा। वो तीसरे दिन फिर आ गया। जब तीसरे दिन फिर आया तो हज़रत अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु ताला ने फरमाया कि तूने मेरे साथ पहले वादे जो किए हैं वो भी झूठ है, आज मैं तुझे नहीं छोड़ूंगा। उसने कहा ऐ अबू हुरैरा मुझे छोड़ दे और मैं तुम्हें एक पते की बात बताऊंगा, अगर तुम मुझे छोड़ेगा और दोबारा नहीं आऊँगा। तो हज़रत अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु ताला फरमाते हैं चलो बताओ फिर। उसने कहा कि जिस घर में आयतुल कुर्सी पढ़ी जाती है उस घर में शैतान दाखिल नहीं होते। तो ये बात उसने जब बताई और फिर वो चला गया। सुबह हज़रत अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु ताला नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह में आए, अर्ज़ की या सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वो वाकई रात को फिर आया था और उसने
اس نے مجھے ایک بات بتائی اور کہا کہ یہ بات میں تمہیں بتا رہا ہوں اور اب دوبارہ نہیں آؤں گا، اور یہ پتے کی بات ہے، اور اس بات کی وجہ سے میں نے اسے چھوڑ دیا ہے۔ اس نے یہ کہا کہ جس گھر میں آیت الکرسی پڑھی جاتی ہے وہاں شیاطین داخل نہیں ہوتے۔ تو میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں اے ابو ہریرہ وہ ہے جھوٹا لیکن بات سچی کر گیا ہے، اور وہ شیطان تھا، وہ ابلیس تھا۔ اس کا مقصد ہے کہ شیطان اگر بات تو آیت الکرسی کی بتا رہا ہے تو اس کی بات تو لی جا سکتی ہے کہ سچی بات ہے یار یہ صحیح ہے، لیکن یہ نہیں کہ ہم شیطان کی تقلید کے پیچھے بھی لگ جائیں۔ آج اگر ہمیں کوئی نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی باتیں بھی بتائے لیکن نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حیات کو نہ مانے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم زندہ نہیں ہے، قرآن و حدیث سے ساری باتیں ثابت ہیں، لیکن وہ جب نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حیات کے خلاف ہو، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی مدد کے خلاف ہو، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی شفاعت کے خلاف ہو، یعنی اس کا عقیدہ یہ نہ ہو، پھر وہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت کی باتیں بھی کرے، تو اس کا مقصد ہے کہ پتے کی وہ بات تو سچی کچھ کر رہا ہے اور کچھ اس کے اندر خرابیاں ہیں، ہمارے لیے وہ تقلید کے قابل نہیں ہے۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اے ابو ہریرہ بندہ وہ غلط ہے، شیطان تھا، ابلیس تھا، لیکن بات وہ سچی کر گیا ہے۔ سچی بات کو تو لے سکتے ہیں لیکن اس کے پیچھے نہیں چل سکتے، اس کو اپنا قائد نہیں مان سکتے، اس کو اپنا لیڈر نہیں مان سکتے۔ اس وجہ سے میرے پیارے بھائیوں رو کر کوئی بات کرے تو اس کے رونے پہ سچائی والی بات نہیں بنتی، اس کا سچے ہونے کی دلیل نہیں ہے کہ یہ رو کے بات کر رہا ہے۔ اور اگر کوئی دین کی چند باتیں صحیح بھی کر رہا ہے اور اس کے اندر اور باتیں ملا کر وہ دین کے اندر خرابی پیدا کر رہا ہے اور ہم یہ کہیں وہ قرآن کی بات کر رہا ہے، وہ سچی بات کر رہا ہے، ہمارا حق ہے کہ ہم قرآن و حدیث کو دیکھیں، سنیں، صحیح علماء حق کے پاس بیٹھیں، اٹھیں، ان سے بات سنیں اور ان کے پیچھے چلیں، اور یہ نہ ہو کہ جو اس وقت کے لوگ علماء کرام کے اندر ایسے لوگ ہیں جنہوں نے مختلف قسم کے فتنے کے اندر داخل ہو کر لوگوں کو بھی فتنوں کے اندر داخل کر رہے ہیں اور لوگوں کو ایمان خراب کر رہے ہیں۔ تو اللہ تعالی ہمیں اپنے ایمان کی حفاظت کرنے کی توفیق عطا فرمائے اور ان باتوں پہ عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ نہ تو رونا، کسی کا رو کے بات کرنا یہ سچا ہونے کی دلیل نہیں ہے، اور اگر کوئی قرآن کی بات کرے اور دوسری باتیں وہ جھوٹی ہو اس کے اندر، تو اس بات پر اس بندے کے پیچھے نہیں چل سکتے، اس کی پیروی نہیں کر سکتے، اس کو اپنا وہ جو ہوتا ہے نا کیا کہتے ہیں پیر نہیں مان سکتے، یا پیروی کرنے والے کو پیر کہتے ہیں جس کی پیروی کی جاتی ہے۔ تو اس وجہ سے میرے پیارے بزرگوں، دوستوں، بھائیوں، اللہ تعالی ہمیں دین سمجھنے اور سمجھانے کی توفیق عطا فرمائے۔ وما علینا الا البلاغ المبین۔